पैदा होती थी जब वो यूरोप से होके आए, लंदन से होके आए, गर्च हवा में थी जो इल्म, जो आगाही रखी, इसको आज इस मजलिस से जान कर जाइए। अल्लामा इकबाल के पैगाम को, उनकी फिक्री सरचश्मे हयात को भरपूर कोशिश करने की कोशिश करेंगे ताकि हम भी दुखती हुई इंसानियत के लिए कुछ मदावा कर सके। आज इंसानियत तड़पड़ाकियात का मसला, आज बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं, जवानों का मसला, राहों से भटकाने के लिए बहुत सारे, फिर इन शाहीन बच्चों को बालों पर दे। इसलिए जरूरी है, अल्लामा इकबाल ने मगरिब को भी देखा, उन्होंने मशरिक को भी देखा। हम क्योंकि ये मैं बार बार आपके गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान, हर लहज़ा है मोमिन, जिब्रील आलम ठंडक हो शबनम। अदब से ताल्लुक़ नहीं रखता हूँ, मगर जहाँ तक इकबाल को मेरा जो है, इसमें किताबें इसके बारे में मैंने पढ़ी है ऑफ इस्लाम, इसमें से जब हम इसको देखते हैं कि जो इकबाल का कंसेप्ट है, इसकी रेलेवेंस वाकई इस वक्त इस कौम को इसकी रेलेवेंस है, इसकी ज़रूरत है या नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि कुछ इसमें से मैंने वो निचोड़ के कुछ जो नुक्ते हैं मैंने निकाल के रखे हैं। इन 4-5 चीज़ों को मैं आपके सामने रखता हूँ, इसके बाद ये प्रोग्राम आगे बढ़ेगा। इसमें फॉर एग्ज़ाम्पल अल्लामा इकबाल की तरफ से इस्लाम में मजहबी फ़िक्र की तश्कील नौ, इनके लेक्चर का एक खमियाजा भुगत रहे हैं। बकौल इकबाल फितरत अफराद था कि तालीम ही वो बुनियादी उनसर है जो कौम के बनाव और बिगाड़ में सबसे बुनियादी किरदार अदा करता है और जिसके दूरस असरात कौम के अमूमी मिजाज और सोच पर मुरतब होते हैं। आने वाली नस्लों की सोच मगरिबी की तहजीबी और तालीमी मायाताओं की गैर मौजूदगी में इनके मौजूदा आला तरीके से इस मुल्क का साज़ो दर्द दागो जुस्तजू आरिज़ू, हर घड़ी अफलाक पे रहती है तेरी गुफ्तगू, क्या नहीं मुमकिन कि तेरा चाके दामन हो रुफू। आह ऐ जबरील, तो वाकिफ नहीं इस राज से। सान लोलो शबनम जी सन् छे कचा जान, शबनम जी सन् छे कचा जान, दिल दित सुच एस परनावान, अक छे वनान मान लोलो शूबन कॉलेज सान लोलो। यो सचुक सह दौर तो बहरहाल प्रोफेसर नज़ीर साहब इतफाक प्रोफेसर नज़ीर साहब बारामूला रॉबर्ट कलाकार, रॉबर्ट वनन महफिलन मज शार हस है, बासा यमे रॉबर्ट करन कार हस है वनुम रॉबर्ट वनन महफिलन मज शार हस है, बासा यमे रॉबर्ट करन कार हस है, वल बोज अखरस ये वने राज मंजुक राज, वल बोज अखरस ये वने राज मंजुक राज, रॉबर्ट तालिबो ये आस महरिन ते बे महाराज, वल बोज अखरस ये वने राज मंजुक राज, रॉबर्ट ये तालिबो ये आस महरिन ते बे महाराज, रॉबर्ट बे रॉबर्ट रिश्तेदार हस है, बासा ये मेरा बर्ट करनकार हस है, रॉबर्ट बे रॉबर्ट रिश्तेदार हस है, बासान ये मेरा बर्ट करनकार हस है, इंसान वना गुब छुगमुत बार हस है, बासान ये मेरा बर्ट करनकार हस है। उसके हक में तकनतु अच्छा है या ला तकनतु। खो दिए इनकार से निस्वा और इकबाल
آج جب ہم ایمان، لچک اور انصاف کی تبدیل کی نظریات پر غور کرنے کے لیے جمع ہیں، میں آپ کی توجہ جدید دور کے عظیم شاعروں اور مفکروں میں سے ایک ڈاکٹر محمد اقبال کی ہوں۔ اقبال جو شاعری مشرق کے طور پر مشہور ہے، اپنے منفرد فلسفیانہ اور شاعرانہ ویژن کی وجہ سے مشہور ہے۔ اپنی شراکت اور مسلمانوں کو اپنی شناخت پر فخر ایسی دنیا کا نظارہ فراہم کرتے ہیں جس میں خواتین با اختیار، تعلیم یافتہ اور حصہ دار ہیں۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اس کے بعد نازیہ، اس کے بعد میں بلانا چاہوں گا مہوش منظور کو، میں اب بلانا آئیے اگر ہے یہاں پر نفیسہ جان۔ تو چونکہ اور اپنی سند حاصل کریں، نذیر طالب صاحب۔ اب میں ملتمس ہوں مشتاق کرمانی صاحب سے کہ وہ آئیے اور اب میں گزارش کرنا چاہوں گا محترم و مکرم رضا جوہانی صاحب سے محمد اسحاق سے گزارش ہے کہ وہ ڈاکٹر گلزار صاحب۔ جی، ہم نے آج جو ہے یوم اقبال کی نسبت سے ایک پروگرام یہاں منعقد کیا جس میں ماہر اقبال ڈاکٹر شیخ نذیر صاحب کو ہم نے دعوت دی۔ ان کا جو لیکچر تھا وہ اقبال کا سرچشمہ حیات پر تھا۔ اس کے علاوہ ہم نے بچوں کے ساتھ تقریری مقابلہ رکھا تھا، اور اس کے علاوہ ہمارے یہاں کے جو شعراء ہیں ان کو دعوت دی تھی۔ ایک محفل مشاعرہ تھا، اقبال کے مختلف حیات کے مختلف گوشوں کو ہم نے بچوں کے سامنے رکھا۔ ہم چاہتے ہیں کہ اقبال کی جو فکر ہے، اقبال کی جو سرچشمہ حیات ہے، وہ بچوں تک، وہ عام لوگوں تک پہنچے۔ آج کا جو پروگرام تھا یعنی یوم اقبال ڈے پہ ہم نے ایک پروگرام سیلیبریٹ کیا جس میں ہم نے بہت سے شاعروں کو انوائٹ کیا تھا، اور ہمارے جو صدر یعنی ہمارے جو چیف گیسٹ تھے وہ پروفیسر نذیر احمد شیخ صاحب تھے، جنہوں نے ہمارے ساتھ بہت ہی اظہار خیال اپنا ہمارے ساتھ پیش کیا، اور انہوں نے بہت کچھ ہمیں سکھایا۔ اور جیسے کہ ہمارے جو صدر ہے اردو شعبے کے صدر یعنی جو ہمارے فاروق احمد بٹ صاحب ہیں، انہوں نے بھی ایک طویل اسپیچ کے ساتھ ہمیں بہت نوازا، اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو اس پروگرام سے ملا۔ مشاعرے بھی ہوئے، اسپیچ ہوئی، اور بہت ہی مزہ ہمیں اس دن پہ آیا۔ یوم اقبال کے دن پہ ہم نے بہت ہی انجوائے کیا۔ شکریہ۔ یوم اقبال کے موقع پر گورنمنٹ ڈگری کالج بارہمولہ میں ایک مشاعرہ طے پایا، اور جس میں دیگر مختلف جگہوں سے جو ہے شعراء حضرات نے یہاں پہ تشریف لائے، اور ایک کامیاب مشاعرہ بھی ہوا، اور اس کے لیے ہم بہت شکر گزار ہیں گورنمنٹ ڈگری کالج بارہمولہ کے شعبے اردو سے، انہوں نے مشاعرے کا انعقاد کیا، اور بہت بہت شکریہ۔ علامہ اقبال کا ایک فارسی کا شعر جو ہے مجھے بہت پسند ہے کہ فریب کشمکش عقل دیدنی دارد کہ میر قافلہ و ذوق رہزنی دارد۔